अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आखिर वही हुआ है जिसका ख़तरा लग रहा था। इमरान खान को एक और बड़ा धचका मिला। अपने एक बहुत ही काबिल एतमाद और इनके जिस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करते रहे खान साहब अपने बतौर वज़ीर आज़म अपने पूरे टेन्योर में, उन्होंने भी इनको धोखा दे दिया। खान साहब को एक और बड़ा धचका लगा। अपने करीबी साथी का अपने खिलाफ उन्होंने गवाही बयान कर दी। मेरा इशारा साइफर की तरफ है और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान की तरफ है, उसकी तरफ हम बात करते हैं। जो नए साथी जो ये चैनल देख रहे हैं वो जो चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना अपना फीडबैक दें, वीडियो के बाद अपने कमेंट्स दें। मैं कोशिश करता हूँ कि तमाम कमेंट्स का हर एक का जवाब दिया जा सके। आज़म खान का ताल्लुक केपी से है। केपी में ये चीफ सेक्रेटरी भी रहे और जब केपी में हुकूमत थी पीटीआई की 2013 से 18 तक, उस वक्त ही काफ़ी इमरान खान साहब इनसे खासे मुतासर थे, इमरान खान के काबिल एतमाद लोगों में थे। जब ये प्राइम मिनिस्टर बने तो इनको अपना प्रिंसिपल सेक्रेटरी बनाया। और याद रहे कि वज़ीर आज़म का प्रिंसिपल सेक्रेटरी एक समझ लें एक तरह से कोई डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जैसी हैसियत होती है और बहुत ही ताकतवर और अहम पोजीशन में होता है। तो मुझे एक वाक़या याद आ रहा है, बेनज़ीर भुट्टो के अहमद सादिक उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, तो उन्होंने ये वाक़या सुनाया। एक दो हमारे एक फोरम में आए, हमारा थिंकर्स फोरम है लाहौर में, उस CNA का, उसमें आए। उन्होंने बताया कि बेनज़ीर भुट्टो साहबा सुबह के 7 बजे अपनी वो मीटिंग शुरू कर देती थी और फाइलों पे साइन, और क्योंकि जरदारी साहब उठते थे 10-11 बजे, नहा धो के आते थे, उससे पहले वो अहम मैटर्स को पहले निपटा लेती। तो एक मामला था जिसमें जरदारी साहब की इंटरेस्ट थी, कोई ख़ास प्रमोशन था किसी का, जो कैसा कोई अपॉइंटमेंट का इशू था, उस दिन जल्दी आए। लेकिन इन्होंने उससे पहले ही अहमद सादिक को पता था कि जरदारी साहब ने आके मुदाखलत करनी है। उन्होंने 7 बजे जैसे शुरू हुई, शुरू में उन्होंने फ़ाइल दे के बेनज़ीर साहब से उस पर सिग्नेचर्स ले लिए और जो भी इंस्ट्रक्शन थी ऑर्डर थे जारी करा लिए। तो जैसे ही जरदारी साहब 9 बजे पहुँचे तकरीबन, तो जल्दी उठ के आए, तो उनको पता लगा कि तो हो गया मामला। तो उन्होंने कहा कि थोड़ी इस पर आर्ग्यू कोशिश की, तो बीबी ने उनको कहा कि भाई आसिफदारी को कि मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, आप नहीं। तो उन्होंने कहा, जरदारी साहब ने कहा कि मैं प्राइम मिनिस्टर बनना भी नहीं चाहता, मैं तो इसके बजाय प्राइम मिनिस्टर का प्रिंसिपल सेक्रेटरी बनना ज़्यादा पसंद करूँगा, जो ज़्यादा ताकतवर होता है। अहमद सादिक साहब की तरफ उन्होंने तंज़िया इशारा किया। तो कहने का मकसद ये है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी बहुत पावरफुल सीट होती है। इमरान खान ने इनको पूरे इख्तियारात दिए और उसमें एक प्रॉब्लम ये रहा कि ये सीनियर मोस्ट ब्यूरोक्रेट नहीं थे। जो आमतौर पर टॉप लेवल के ब्यूरोक्रेट, पहले टॉप के 3, 4, 5 में से ही किसी को चुना जाता है, तो ये तो कहा जाता है कि ये इनका 20, 25, 26 नंबर पे थे। और ज़्यादातर चूँकि सीनियर ब्यूरोक्रेट पंजाब के थे, तो काफ़ी रिएक्शन भी रहा, इनके साथ ताउन भी नहीं होता रहा, बहुत से मसले मसाइल चलते रहे। लेकिन आज़म खान पे इमरान खान ने अंधा एतमाद किया और इनकी वजह से अपने कई दोस्तों को नाराज़ किया। ये कहा जाता है और इसकी बड़ी मजबूत शवाहिद मौजूद हैं कि जहांगीर तरीन की इमरान खान से अलहदगी और दूरी में बहुत बड़ा हिस्सा आज़म खान का था। और भी लोगों को, कई लोगों, ओन चौधरी वगैरह को भी, इसमें बुशरा बीबी का भी बड़ा हिस्सा था ओन चौधरी को खैर पंजाब भेजने में और दूर बनी गाला से दूर करने में। लेकिन आज़म खान का बहुत ज़्यादा इमरान खान के पे इन्फ्लुएंस रहा, हर मामले में, हर चीज़ में, तकरियों में और चीज़ों में बहुत ज़्यादा किरदार रहा उनका। और इमरान खान बहुत ट्रस्ट करते रहे। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले जब ऑडियो लीक्स बहुत ज़्यादा आ रही थी, तो उनमें एक लीक आज़म खान के साथ भी आई थी कि साइफर के मामले में इमरान खान कह रहे थे कि हम इससे प्ले करते हैं, खेलते हैं, लेट्स प्ले विद इट। और उसमें आज़म खान निहायत ही चापलूसी के साथ इनको मशवरे दे रहे थे और लग रहा था कि बड़े खुशामदाना और चापलूस अंदाज में सर हम इसको यूँ कर लेते हैं, वो कानूनी तरीके बता रहे थे और हेल्पफुल साबित पूरी तरह उनका साथ दे रहे थे। और उसमें हम मीटिंग कर लेते हैं, कैबिनेट मीटिंग बुला लेते हैं और फलां तरीका करें जिसके ज़रिए हम ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से बच जाएंगे और ये वो। खैर, लेकिन अब ये कहा जा रहा है, ये खबर आई है कि उन्होंने दफ़ा 164 के तहत अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया है मजिस्ट्रेट को, जिसमें उन्होंने कहा है, आज़म खान ने मुबैना तौर पे उनसे मंसूब किया जा रहा है कि उन्होंने कहा कि ये जो है ना, उन्होंने धोखादही की और सियासी चाल थी साइफर का, और उससे जानबूझ के उन्होंने एक गलत तासर दिया। और ये एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट थी जो उन्होंने, मैंने इनको बताया कि ये सीक्रेट डॉक्यूमेंट है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से चीज़ें आती हैं। इसके बावजूद इमरान खान ने जलसे में वो लहराया और फिर वो उससे मसाइल पैदा हुए और एक ऐसा मनफी तासर बना कौमी सलामती इदारों के लिए, और उसको एक साजिश का, उसे तहरीक-ए-एतमाद को बैरूनी साजिश का तासर दिया गया। और इस तरह की उन्होंने मुख्तलिफ बातें की। और एक और दिलचस्प बात जो आमिर मीर साहब ने भी इसमें हवाले से कुछ चीज़ें बताई हैं चैनल पे अपने, तो वो उन्होंने कहा कि भाई, उन्होंने ये भी कहा कि मुझे उन्होंने वापस नहीं किया। मैंने उनको कहा कि अब आपने जो हासिल करना था मकसद वो कर लिया, अब आप वापस दें डॉक्यूमेंट। इमरान खान ने बकौल आज़म खान के उन्होंने कहा कि मुझसे गुम हो गई है। तो मैंने, आज़म खान कहते हैं, मैंने कहा है तुम्हें हमारी बड़ी मुश्किल हो जाएगी क्योंकि सीक्रेट डॉक्यूमेंट है। तो बहरहाल वो उसके बाद में भी पता नहीं चल सका, वो फाइल भी वापस नहीं है या साइफर के मामले में कोई ऐसा ही चीज़ है।
اگر اعظم خان کی یہ اس طرح کا بیان، کنفیشن ان کا مجسٹریٹ کے سامنے آیا ہے اور آگے بھی کورٹ میں بھی اس طرح وہ رہتے ہیں، تو عمران خان کو ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا۔ عمران خان کے بالکل قریبی ساتھی، کور بالکل انتہائی قریبی سرکل میں۔ اچھا، یہ بتانا ضروری ہے، بہت اہم ہے اور بڑا واضح ہے، کچھ عرصے سے، پچھلے چند ہفتوں سے، تقریباً کہ ایک مہینے سے اعظم خان غائب تھے۔ ان کے بارے میں ان کی گھر والوں نے کمپلینٹ کی کہ ان کو اغوا کر لیا گیا ہے، وہ کہیں گئے تھے گھر سے باہر اور پھر واپس نہیں آئے، تو یہ سارا مسٹیریس تھا۔ تو یہ اس وقت اطلاعات ایسے تاثر یہ آتا رہا کہ شاید ان کو اس طرح اٹھا کے ان پہ کام ہو رہا تھا، اور اس کے بعد جو چیز وجہ جو بھی ہو، ریزن جو بھی ہو، انہوں نے خود کیا ہے، ان کو اس کے پہ مجبور کیا گیا ہے، کہ پریشر تھا، وہ کمپرومائز ہوئے ہیں، ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے نہیں ہے، واٹس ایور جو بھی چیزیں ہیں۔ بات یہ ہے کہ جب آپ ایک عدالت کے سامنے آپ گواہی دیتے ہیں تو اور آپ کی گواہی کو گواہی کے طور پہ مانا جائے گا، اور خاص طور پہ جب آپ بہت قریبی ساتھی ہیں، رازدار ہیں، آپ کو بہت کچھ بتانے کو ہے۔ اعظم خان کے پاس بہت کچھ بتانے کو ہوگا، مزید بھی، وہ سیکرٹس بھی، اور سائفر کا تو سیدھا سادہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے، بڑے سیدھے سادے گواہ ہیں، اور لوگ بھی، اسد عمر اور دوسرے لوگ بھی اگر گواہی کے طور پہ آ جاتے ہیں تو عمران خان کے لیے بہت مشکل پیدا ہو جائے گی۔ اور اس میں جو بات سوچنے کی ہے عمران خان کے لیے، کہ جن لوگوں پہ یہ اعتماد کرتے رہے، جن لوگوں کی خاطر اپنے پرانے ساتھیوں کو، جہانگیر ترین جیسے ساتھیوں کو بھی انہوں نے اس وقت لوز کیا، خام خواہ لڑائی کی، ان کو مخالف اپنے کیا، ان کے بچوں پہ بھی پرچے کرائے، ان کو دور کیا، حاصل کیا کیا انہوں نے؟ اس کے برعکس دیکھیں پی ایم ایل این کا 2018 کا، اس کے بعد میں ان کے پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد تھے۔ فواد حسن فواد نے 2-2.5 سال جیل کاٹی، سزا کاٹی بالکل، اور ان پہ کوئی الزامات ثابت بھی نہیں ہوئے، لیکن وہ مسلسل کسٹڈی میں رہے، حتیٰ کہ ان کی ریٹائرمنٹ کا ٹائم آ گیا تب ان کو رہا کیا گیا۔ آج چیمہ نے تو 3 سال سے زیادہ شہباز شریف کے رائٹ ہینڈ تھے، دستراز تھے، بہت اہم عہدوں پہ رہے، 3 سال سے زیادہ انہوں نے باقاعدہ سزا جیل کاٹی، اسیر رہے، بیوروکریٹ تھے، پروفیشنل بیوروکریٹ تھے آج چیمہ فواد حسن فواد۔ انہوں نے لائلٹی اپنی فروخت نہیں کی، ڈس لائل نہیں ہوئے، ان میں سے ان پہ بہت دباؤ ڈالا گیا، بہت کوشش کی گئی، باقاعدہ کام، خبریں بھی آتی رہیں کہ فواد حسن فواد وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں، پھر احد چیمہ کے بارے میں بھی آیا کہ وہ گواہی دے رہے ہیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اب اس کی وجہ جو بھی ہے، لیکن انہوں نے شریف خاندان سے بدعہدی نہیں کی اس کے ساتھ، اور ان کا پھر ظاہر ہے اب ان کو ریوارڈ بھی مل رہا ہے۔ اب آج چیمہ کو وفاقی مشیر بنایا گیا، فواد حسن فواد کو ذمہ داریاں دی گئی، اور اگلی بار اگر پی ایم نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بنتے ہیں تو یقیناً ان کو زیادہ اہم ذمہ داریاں ہوں گی۔ اس کے علاوہ بھی نواز شریف کے جو قریبی ساتھی، مثلاً ان کے شاہد خاقان عباسی ہیں، احسن اقبال ہیں، خواجہ آصف ہیں، خواجہ سعد رفیق ہیں، اور دیگر لوگ ہیں، انہوں نے جیل میں رہے، اسیری کاٹی، انہوں نے کئی مہینے اور 2 سال ان کی جیلوں میں، بار بار جیلوں میں آتے رہے۔ جاوید لطیف کے لیے بھی مشکلیں پیدا ہوئیں، امیر مقام پہ بہت سے پرچے، بہت سی چیزیں ہیں وہ فیس کر رہے ہیں۔ مہتاب عباسی بھی ان کے پرانے ساتھیوں میں سے، اور بھی پنجاب میں بہت سے لوگ ہیں، رانا مشہود وہ رہے ہیں، اور لوگ ہیں جن پہ مقدمے رہے، چیزیں رہیں، مسائل رہے، لیکن پی ایم ایل این کی جو ہارڈ کور ہے، ہارڈ کور نے نواز شریف کے جو ساتھی ہیں، گجرانوالہ سے، لاہور سے، اور جگہوں سے ان کے جو قریبی ساتھی ہیں، انہوں نے ان سے بٹرے نہیں کیا، یہ بہرحال بات ہے۔ اور عمران خان نے جن لوگوں پہ اعتماد کیا، اپنا قریبی ساتھی بنایا، اسد عمر ہوں، فواد چودھری ہوں، عامر کیانی ہوں، کراچی کے لوگ ہوں، خاص طور پہ علی زیدی ہوں، فیصل باڈا ہوں، عمران اسماعیل جن کو گورنر بنایا، پرویز خٹک کو اب دیکھ لیں آپ کے سامنے، پرویز خٹک بھی ہے، محمود خان جن کو وزیر اعلیٰ بنایا، عثمان بزدار جن کو وزیر اعلیٰ بنایا، اہم ترین عہدے دیے، لیکن لوگ یہ نالائق ثابت ہوئے، آخری تجزیے میں ہلکے ثابت ہوئے جب اعتراضوں میں تولے گئے، اور جب یہ تاریخ میں ان کا ذکر آئے گا، بدعہد لوگوں کے طور پہ ذکر آئے گا، اپنا ذمہ وفاداریاں، اپنے ضمیر بدل دینے والے، اور بہت ہی چھوٹے، بہت ہی ارزاں اور تھوڑے سے پریشر کے ساتھ، دباؤ کے ساتھ، جمشید اقبال چیمہ وغیرہ ہو گئے لاہور میں، جو لوگ ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے عمران خان کے ساتھ ہر جگہ، ملیکہ بخاری، اور لگ رہا تھا کہ یہ بہت ہی زیادہ ٹرسٹیبل ہیں، اور یہ لوگ ٹھیک ہے، کچھ لوگ ڈٹے بھی ہوئے ہیں، وہ بڑے قابل تعریف ہے، لیکن ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے خان صاحب نے جن لوگوں پہ ٹرسٹ کیا، اندھا اعتماد کیا۔ اب آپ اندازہ لگائیں، اپنے نکاح میں انہوں نے اون چودھری کو گواہ بنایا، اور وہی اون چودھری اور جس مفتی کو انہوں نے، مفتی سعید کو نکاح خواہ ہیں، وہ دونوں ان کے خلاف گواہی دے چکے ہیں۔ وہ عدت میں نکاح والا کیس ہے، اس میں گواہ بھی اور نکاح خواہ بھی دونوں کی گواہی عمران خان کے خلاف ہے، اور اگر کیس کی قابل سماعت ہونے کا ایشو چل رہا ہے، اس پہ فیصلے بھی آ گئے ہیں سول کورٹس میں، کیس چلتا ہے تو کبھی امکانات ہیں کہ عمران خان کے خلاف فیصلہ آ جائے،
क्योंकि जब निकाह का गवाह जो सबसे अहम जिसकी एक पोजीशन होती है और निकाह खां की जो वो इन्हीं इमरान खान को, वो भी बिल्कुल अपने जो करीबी दोस्त इनके वो भी इनको धोखा देंगे, इनको ये भी अंदाज़ा नहीं होगा कि किस बंदे को चुनना चाहिए, किससे क्या जिम्मेदारी लेनी चाहिए। तो आज़म खान का जाना एक इनकी पीठ में छुरा घोंपने के बराबर है, एक बड़ा झटका है। और साइफर का जिसमें सारा केस इन्होंने खड़ा किया था अपना, इसमें इम्पोर्टेड हुकूमत का और अमेरिका के ज़रिए अदम एतमाद का और सारा कुछ, वो सारा पूरा साइफर का पूरा इशू या एक मशकूक हो जाएगा, एक जिस पे अब एक पूरी कैंपेन चलेगी। अगले दिनों में साइफर का पूरा इशू एक कैंपेन चलेगी और इस पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत इमरान खान साहब पे पर्चा मुकदमा भी चलाया जाएगा। और ये मुमकिन है कि ये मुकदमा ज़्यादा तेज़ी से आगे एंड की तरफ जाए। तो ये बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है खान साहब के लिए। देखिए खान साहब के लिए लगता है कि वो फ़ारसी का मशहूर एक मुहावरा है, मशहूर फ़ारसी के शायर अनवरी के का है कि आसमान से जो भी मुसीबत नाजिल होती है वो पूछती है कि अनवरी का घर कहाँ है। तो आजकल तो सच्ची बात तो ये है कि सियासी उफक से जो भी मुसीबत नाजिल होती है, जो परेशानी होती है, वो पूछती है कि भाई इमरान खान का घर जमा पार्क में कहाँ है, और वो ऐन उसी घर पर जाके डेरे डाल देती है। तो ये एक दुख की बात भी है, परेशानी की बात भी है, इस सेंस में कि हमारे मुल्क की एक अहम सियासी जमात, अहम तरीन सियासी जमात और एक बहुत अहम पॉलिटिकल लीडर का इतना बड़ा जो एक धचका, इतना क्राइसिस, इतना बुरान, जैसे लाखों करोड़ों लोगों की अभी भी आज भी उम्मीदें वाबस्ता हैं, ख्वाब वाबस्ता जुड़े हुए हैं। इमरान खान का फेलियर और इमरान खान की तबाही सिर्फ उसकी नहीं होगी, वो एक लाखों करोड़ों लोगों की ख्वाबों की, उनके सपनों की, उम्मीद की, चेंज की, ख्वाहिश की, उन सब की तबाही होगी। तो ये ज़्यादा एक अल्टीमेट आखिरी तजरिए में ये ज़्यादा बहुत परेशान कुन बात है। इस पर दोबारा भी बात करेंगे। चलो दोबारा मिलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।